औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूं नौमान अहमद और आप देख रहे हैं मारखोर इन्फोवॉर्स। नाज़रीन, हमारी ज़मीन का 3/4 हिस्सा पानी से ढका हुआ है और सिर्फ 1/4 हिस्सा खुश्की है। यानी इस ज़मीन का 75% रकबा पानी पर मुश्तमिल है, जो मुख्तलिफ समुद्रों, दरियाओं और झीलों वगैरह पर मुहित है। यही वजह है कि ज़माने कदीम से लेकर आज के जदीद दौर तक अस्करी एतबार से एक मजबूत और ताकतवर बहरी फौज हर दौर में किसी भी ताकतवर सल्तनत का लाजमी हिस्सा समझी गई है। जहाज रानी से मुसलमानों को शुरू ही से दिलचस्पी रही है और इस फन में उन्होंने सदियों तक दूसरी कौमों, खासतौर पर यूरोपीय अक़वाम की रहनुमाई की है। इनके जहाज खलीज फारस से लेकर बहरिया हिंद से होते हुए चीन और जापान तक सफर करते थे। मुस्लिम जहाजरान हिंदुस्तान और मशरिक़ बईद से मसाला जात और दीगर तिजारती सामान लाते और इन्हें यूरोपीय साहिलों पर अच्छी कीमतों पर फरोख्त करते थे। इस दौरान यूरोपीय जहाजरानों ने बहरिया रोम में मुसलमानों के तिजारती जहाज लूटने शुरू कर दिए, तो अपने दिफा के लिए मुसलमानों ने बाकायदा बहरी जंगी जहाज़ों की सूरत में मुसल्लह बेड़े तिजारती जहाज़ों के साथ रवाना करने शुरू कर दिए। ये जंगी जहाज दिफा के साथ साथ बाज़ औक़ात जारहाना इक़दाम भी करते और आगे बढ़कर यूरोपीय जहाज़ों पर भी हमला आवर हो जाते। नाज़रीन, इसको यूरोपीय तारीखदान मुस्लिम बहरी कज़ाकी का नाम देते हैं। मुसलमानों ने जब साइंसी तौर पर पूरी दुनिया में अरूज हासिल किया तो इनका असर ज़िंदगी के दूसरे शोबों के साथ साथ बहरी सफ़र पर भी पड़ा। मुसलमानों ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से बहरी सफ़र को आसान और निस्बतन महफूज बना लिया। मुसलमान जहाजरान शहाबुद्दीन अहमद इब्न माजा का नाम इस ज़मन में सर फहरिस्त है। मोरखीन के मुताबिक इब्न माजा की तकरीबन 38 तसानीफ हैं, जिनमें से अक्सर बहरी उलूम से मुतालिक हैं और इनमें सबसे मशहूर किताब अल फवाइद है। नाज़रीन कराम, इब्न माजा ने मकनातीसी कुतुबनुमा में तरमीम करके इसे जदीद तर बनाया। फिर इब्न मूसा की ईजाद इस्तलाब ने बहरी सफ़र में सितारों से रहनुमाई आसान बना दी। जब बहरी जहाजरानी मुनज़्ज़म हो गई तो मुस्लिम हुकूमतों ने बाकायदा बहरी दस्ते कायम करना शुरू कर दिए और इनका सरबरा अमीरुल बहर कहलाने लगा। नाज़रीन, एडमिरल इसी लफ्ज़ की तरमीम शुदा शक्ल है। आज की इस वीडियो में हम सल्तनत उस्मानिया के अजीम अमीरुल बहर खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा के बारे में आपको बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले तमाम देखने वालों से गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोस भी आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन कराम, मुसलमानों की बहरी फौज के सबसे पहले अमीर हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आपने रोमी बहरी फौज का मुकाबला करने के लिए हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बहरी बेड़े की तश्कील की इजाज़त तलब की, जो कि रद्द कर दी गई। बिलाखिर तवील सोच विचार के बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में पहला मुस्लिम बहरी बेड़ा तश्कील दिया गया और पहला बहरी हमला कब्रस के जजीरे पर किया गया। नाज़रीन, अमीरुल बहर खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा, जो उस्मानी सुल्तान आलीशान के अमीरुल बहर थे, उन्होंने बहरिया रोम में अपनी ताकत की धाक बिठाते हुए सुल्तान सुलेमान को वो मर्तबा और शान और शौकत दिलवाई, जिसके बाइस आज भी मुर्रिख इसे सुल्तान आलीशान के नाम से याद करते हैं। यूरोप को जिन मुसलमान सलारों ने नाको चने चबवाए, इनमें से एक खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा हैं, जिन्होंने कई मर्तबा मुश्तरका यूरोपीय अफवाज को शिकस्त से दो चार किया और एक ऐसी बहरिया की ताक बेल डाली जो आने वाली कई सदियों तक बहरिया रोम में अपनी ताकत मनवाती रहीं। यही वजह है कि बारबरोसा को उस्मानी अमीरुल बहर से ज़्यादा यूरोपी मौरख एक बहरी कज़ाक की हैसियत से पेश करते हैं। नाज़रीन कराम, आपने बॉलीवुड की मशहूर ज़माना फिल्म सास कंपनी वॉल्ट डिज्नी पिक्चर्स की फिल्म सीरीज़ पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन ज़रूर देखी होगी। इस सीरीज़ की पहली फिल्म 2003 में रिलीज़ की गई थी। इस पूरी सीरीज़ की कहानी बहरी कज़ाकी के गिर्द घूमती है। फिल्म का विलन एक बहरी जहाज़ का कप्तान है जो मुख्तलिफ बहरी जहाज़ों को लूटता है और बहुत से ऐसे जराइम पेशा सरगर्मियों में मुलविस होता है जिनका ताल्लुक बहरी सफ़र से है, और इस विलन का नाम कैप्टन हेक्टर बारबोसा है। अगरचा इस किरदार को मुसलमान नहीं दिखाया गया, मगर बारबोसा का नाम इस्तेमाल करके फिल्म साजों ने रिवायती मजहबी तासुब का मुजाहरा करते हुए एक अजीम मुसलमान नेवी कमांडर को एक खूंखार बहरी कज़ाक के तौर पर पेश किया है। नाज़रीन कराम, आइए अब बारबरोसा की ज़िंदगी पर एक निगाह डालते हैं, ताकि ये अंदाज़ा हो सके कि वो महज एक बहरी कज़ाक था या कुछ और। 1475 में यूनान के जजीरे मेडली में एक तुर्क सिपाही याकूब आगा के घर बेटा पैदा हुआ, जिसका नाम खिज़र रखा गया। खिज़र के 3 भाई थे, इलियास, उरूज और इसहाक। नाज़रीन, खिज़र और इसके भाइयों ने इस दौर के मुताबिक जहाजरानी में कदम रखा और बहरी तिजारत और कज़ाकी से ताल्लुक जोड़ लिया। इब्तदाई तौर पर यूरोपी जहाजरानों से छोटी मोटी झड़पें चलती रहीं और आहिस्ता आहिस्ता इन भाइयों ने बहरिया रोम के कई जजीरों पर अपना इक़्तिदार कायम कर लिया। बहरिया रोम के ये कज़ाक अलामती तौर पर किसी न किसी बड़ी हुकूमत की बालादस्ती कबूल कर लेते और इसके परचम तले समुद्र में मुख्तलिफ ताकतों का मुकाबला करते। खिज़र के बड़े भाई अरूज ने इसी तरह मिस्र के ममलूक सुल्तान से ईसाई रियासतों का मुकाबला करने के लिए बहरी जहाज़ हासिल किए और एक मजबूत बेड़ा कायम कर लिया।
بحری قزاقی کے ساتھ ساتھ ہسپانیہ سے سکوت غرناطہ کے بعد مسلم مہاجرین کو شمالی افریقہ تک پہنچانے کا کام بھی انہی بھائیوں نے اپنے ذمہ لے لیا۔ عروج نے مسلم مہاجرین کے کئی جہاز ہسپانیہ سے شمالی افریقہ کے ساحل تک پہنچائے۔ اسی وجہ سے اسے بڑی شہرت حاصل ہو گئی اور اس کا نام احتراماً بابا عروج باربروسا پڑ گیا۔ ناظرین، باربروسا کے معنی سرخ داڑھی والے کے ہیں۔ خضر اور بابا عروج دونوں کی داڑھی سرخ تھی، اسی وجہ سے دونوں بھائیوں کا نام باربروسا پڑ گیا۔ اسی دوران بابا عروج نے بحر روم کے ایک جزیرے الجزیرہ پر اپنا قبضہ مستحکم کرتے ہوئے عثمانی سلطان سلیم دوم کی بالادستی قبول کر لی۔ سلطان سلیم نے بابا عروج کو امیر الجزیرہ نامزد کر دیا۔ الجزیرہ پر یورپی جہاز رانوں کے حملے کے دوران بابا عروج اور اس کا بھائی اسحاق ہلاک ہو گئے، جبکہ خضر کا تیسرا بھائی الیاس پہلے ہی کسی معرکہ آرائی میں مارا جا چکا تھا۔ اب خضر اکیلا الجزیرہ کا حکمران تھا۔ الجزیرہ پر حملہ آور یورپی جہازوں کو کئی دفعہ خضر نے تنہا شکست دی۔ اس کی بہادری اور تجربہ کاری کی شہرت استنبول میں سلطان سلیمان تک پہنچ گئی، جو اپنی بحری فوج کو مضبوط تر کرنے اور اس کی تشکیل نو کی فکر میں تھا۔ ناظرین، سلطان سلیمان نے خضر کو، جو اب بھی ہسپانیہ کے مہاجرین کی آباد کاری میں مصروف تھا اور اپنے بڑے بھائی بابا عروج کا لقب باربروسا اختیار کر چکا تھا، اسے استنبول طلب کیا گیا۔ ناظرین کرام، سلطان سلیمان نے خضر کو عثمانی بحری افواج کا سربراہ یعنی امیر البحر مقرر کیا اور اسے بیلر بے کا لقب عنایت کیا۔ بیلر بے عثمانی سلطنت کا ایک بڑا اعزاز تھا جو موجودہ دور میں گورنر جنرل یا وائسرائے کے برابر ہے۔ اب خضر نے خیر الدین پاشا باربروسا کے نام سے سلطان سلیمان کی امیر البحر کا عہدہ سنبھال لیا۔ سلطان سلیمان کے امیر البحر کی حیثیت سے خیر الدین پاشا خضر باربروسا کی زندگی کا نیا دور شروع ہوا۔ اس نے عثمانی بحریہ میں نئے جنگی جہاز شامل کیے اور ملاحوں کی تربیت اور بھرتی کا عمل اپنی نگرانی میں انجام دیا۔ عثمانی بحری افواج کو لے کر سب سے پہلے اس نے اٹلی کے مقبوضات پر حملے کیے اور کئی جزیرے عثمانی حدود میں شامل کروائے۔ 1534 میں اس نے تیونس پر قبضہ کر لیا اور وہاں کے حکمران مولائے حسن فرار ہو گیا۔ ناظرین، 1535 میں یورپ کا شہنشاہ چارلس پنجم، جو چارلس اول کے نام سے ہسپانیہ کا بادشاہ تھا، پوپ پول سوم کی ہدایت پر مشہور یورپی امیر البحر اینڈریو ڈوریا کو ساتھ لے کر تیونس پر حملہ آور ہو گیا۔ یہ حملہ 1 ماہ تک چلا اور باربروسا کو یہاں شکست ہو گئی اور تیونس کا حکمران دوبارہ مولائے حسن بن گیا۔ ناظرین، تیونس کی شکست کے بعد خیر الدین باربروسا نے عثمانی بحریہ کو مزید طاقتور کیا اور جدید جہازوں کے ساتھ وینس کے جزائر پر حملہ آور ہو گیا۔ یہاں زبردست کامیابی اس کا مقدر بنی اور وینس کی حکومت، جو سلطنت عثمانیہ کے لیے مستقل درد سر بنی رہتی تھی، اپنی اکثر مقبوضات گنوا بیٹھی۔ ناظرین کرام، بطور عثمانی امیر البحر جنگ پروویزا خیر الدین باربروسا کا ایک عظیم کارنامہ ہے۔ سن 1538 میں پوپ پول سوم نے ایک دفعہ پھر عیسائی اتحاد تشکیل دیا، جس میں ہسپانیہ، رومی سلطنت، وینس، مالٹا اور کئی دوسرے عیسائی جہازران شامل تھے، جن کی قیادت اینڈریو ڈوریا کر رہا تھا۔ عثمانی مقبوضات پر حملہ آور ہو گیا۔ اس مشترکہ یورپی افواج کا خیر الدین پاشا باربروسا کی قیادت میں عثمانی افواج نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور عیسائی افواج کو عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ ناظرین، جنگ پروویزا عثمانی فتوحات میں نمایاں حیثیت رکھتی ہے اور اس کے بعد سلیمان علی شان ایک عظیم حکمران کے طور پر سامنے آیا، جس کی بالادستی بحر روم میں مکمل طور پر قائم ہو گئی۔ جنگ پروویزا خیر الدین باربروسا کے سنہری کارناموں میں سے ایک شمار کی جاتی ہے۔ ناظرین، جنگ پروویزا کے بعد باربروسا نے وینس کے مزید علاقوں کا رخ کیا۔ یہ دیکھ کر وینس کا بادشاہ گھبرا گیا اور 1540 میں شاہ وینس اور سلطان سلیمان کے درمیان ایک امن معاہدہ ہو گیا۔ 1544 میں باربروسا نے اسپین اور اٹلی کے مشترکہ بیڑے کو دوبارہ شکست دی، یہاں تک کہ اس سال چارلس پنجم، جو یورپ کا مشترکہ شہنشاہ تھا، سلطان سلیمان سے صلح کے معاہدے پر مجبور ہو گیا۔ اس طرح چارلس پنجم کا سلطان سلیمان سے امن معاہدے پر مجبور ہو جانا سلطان سلیمان کو دیگر عثمانی سلاطین سے نمایاں مقام عطا کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ سلطان سلیمان کو سلیمان عالی شان یا سلیمان دا میگنیفیسنٹ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس مقام کو حاصل کرنے میں سلطان کے امیر البحر خیر الدین پاشا باربروسا کا بھی کردار ہے۔ ناظرین، سکوت غرناطہ کے بعد اسپین کے مسلمانوں کا دردناک انداز سے ہجرت کرنا ایک المناک داستان ہے۔ ناظرین کرام، اس ہجرت میں باربروسا نے براہ راست حصہ لیا تھا اور اپنے جہازوں میں مہاجرین کی المناک داستانیں سنی تھیں۔ اس بات پر وہ دل گرفتہ تھا اور طاقت حاصل ہونے کے بعد اس نے اسپین پر دوبارہ قبضہ کرنے اور اسے دوبارہ اسلامی سلطنت کا حصہ بنانے کا منصوبہ بنایا۔ ناظرین، یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ طارق بن زیاد کے 800 سال اور سکوت غرناطہ کے 50 سال بعد دوبارہ مسلمانوں کی فوج جبل طارق کے ساحل پر اتری تھی اور اسپین پر حملہ آور ہوئی تھی، مگر اسپین پر یہ حملہ ناکام ہوا اور خیر الدین پاشا باربروسا کو واپس استنبول جانا پڑا۔ 1544 میں مشترکہ یورپی افواج کو شکست دینے اور جبل طارق پر ناکام حملے کے بعد خیر الدین پاشا باربروسا بطور امیر البحر سبک دوش ہو گئے۔ اس سے پہلے وہ اپنے کئی شاگردوں کو عثمانی بحریہ کے لیے تیار کر چکے تھے، جن میں سر فہرست ان کا نائب حسن آغا تھا، جو اس کے بعد امیر البحر نامزد ہوا۔ حسن آغا کے علاوہ باربروسا کے نمایاں شاگردوں میں صدی علی رئیس، پیری رئیس اور پیالے پاشا شامل ہیں۔
नाज़रीन कराम, मुख्तसर ये कि बारबरोसा अपने पीछे शागिर्दों की एक तवील फहरिस्त छोड़ गया और एक ऐसी बहरिया कायम कर गया जिसके बायस सदियों तक उस्मानी झंडा बहरिया रोम के पानियों में लहराता रहा। 1546 में बारबरोसा का इंतकाल इस्तांबुल में हुआ और आबनाए बास्फोरस के किनारे इनका मकबरा कायम किया गया। आज भी तुर्क बहरिया का हर जहाज आबनाए फोरस से गुजरते हुए अमीरुल बहर खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा के मज़ार की तरफ सलामी देता हुआ गुजरता है। नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो भी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ बने बेल के आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोज़ भी आपको बर वक्त मिलती रहें। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।